हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 5 जानवर ऐसे हैं जो मूज़ी हैं और उनको हरम में भी मार डालना चाहिए। कौवा, चील, बिच्छू, चूहा और काटने वाला कुत्ता। आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा बयान करती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 5 किस्म के जानवरों को मारने का हुक्म दिया, जो सब के सब मूज़ी हैं, चाहे वो हरम में हों या गैर हरम में। फिर अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन 5 के नाम बताए कि ये कौवा, चील, बिच्छू, चूहा और काटने वाला कुत्ता है। ये 5 किस्म के जानवर अपनी तबीयत के एतबार से बाकी तमाम जानवरों से अलग हैं, क्योंकि ये हमला आवर होते हैं और मूज़ी हैं। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद के नाम गिनवाए, क्योंकि इनकी अज़ियत ना कि एक दूसरे से मुख्तलिफ होती है। बाकी तमाम जानवरों में जो भी अज़ियत नाकी में उनसे मुशाबे होंगे, उनका हुक्म भी यही होगा, उन्हें भी उनके मूज़ी फन और नुकसानदेह होने की वजह से कत्ल कर दिया जाएगा। न हरम उन्हें बचाएगा और न एहराम उन्हें पनाह देगा। मोहतरम नाज़रीन, इस्लामी तालीमात की रोशनी में जहाँ ये मालूम होता है कि कौन कौन से जानवर ऐसे हैं जो घरों में रिस्क की तंगी, बेबरकती और परेशानी लाने का सबब है, वही दूसरी जानिब इस्लाम हमें ऐसे जानवरों के बारे में भी आगाह करता है जो कि बरकत वाले हैं, और घर में इन जानवरों को रखने से घर के अंदर दौलत और रिस्क की फरावानी होने लगती है। आज की इस वीडियो में आपको ऐसे 3 जानवरों के बारे में बताएंगे जो कि बेहद बरकत वाले हैं और जिनको घरों के अंदर रखने से घरों में बरकत आती है और दौलत और पैसा आने लगता है। ये जानवर कौन कौन से हैं और इनमें कौन कौन सी निशानियां पाई जाती हैं, ये सब जानने के लिए बराही करम इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। इनमें से पहला जानवर मुर्गा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि जब भी मुर्गे की आज़ान सुनो तो अल्लाह तबारक व तआला से इसका फजल मांगो, क्योंकि मुर्गा फरिश्ते को देखकर आज़ान देता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस मुबारका से हमें मालूम होता है कि मुर्गा फरिश्तों को देख सकता है और फरिश्तों को देखने के बाद ही आज़ान देता है। बुजुर्गों का कहना है कि अगर मुर्गा सुबह सुबह आज़ान देता है तो मुर्गे की ये आज़ान बहुत ही ज़्यादा मुबारक होती है, क्योंकि मुर्गा ये आज़ान रिज़्क़ के फरिश्तों को देख कर दे रहा होता है, क्योंकि सुबह के वक्त सबसे पहले रिज़्क़ के फरिश्ते ही घर में दाखिल होते हैं। और अगर ऐसे में घर वाले एक छोटा सा अमल कर लेते हैं तो उनके घर में इस कदर माल व दौलत आ जाएगी कि घर वालों को समझ नहीं आएगी कि इतनी दौलत को रखें कहाँ और इसका करें क्या। मोहतरम नाज़रीन, अगर आपने भी अपने घर में मुर्गा रखा हुआ है और आपका मुर्गा सूरज निकलने के वक्त आज़ान देता है तो आप ये अमल करें कि सबसे पहले 1 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लें और उसके बाद 33 मरतबा सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, इन तीनों अल्फाज को इकट्ठा पढ़ेंगे तो 1 मरतबा हो जाएगा। इनको 33 मरतबा पढ़ लीजिए और आखिर में फिर से 1 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। इसके बाद अपने घर के रिज़्क़ के लिए अल्लाह तबारक व तआला के सामने आजिज़ी से और दिल की गहराई से दुआ करें। अल्लाह तबारक व तआला पर मुकम्मल तवक्कल और यकीन रखें और फिर देखें कि आपके तमाम मसाइल कैसे हल होते हैं। ये भी जान लीजिए कि अक्सर लोगों का ये कहना है कि सिर्फ सफ़ेद मुर्ग ही फरिश्तों को देख सकता है, लेकिन हकीकत में तमाम मुर्ग, खा उनका रंग कैसा भी हो और उनका ताल्लुक़ किसी भी नस्ल से हो, ये तमाम मुर्ग फरिश्तों को देख सकते हैं। इसी तरह से अगर आपके घर में मौजूद मुर्गा बेवक्त की अज़ानें देने लगता है तो इसका मतलब यह है कि आपके घर में कोई परेशानी आ सकती है। तो ऐसी सूरत में अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करें कि वो आपको हर मुसीबत और परेशानी से महफूज रखे, और अगर हो सके तो सदका व खैरात भी ज़रूर कर दीजिए। लिहाजा अगर आप दौलतमंद होना चाहते हैं या बुरे वक्त के बारे में पहले से ही आगाह होकर अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर दुआएं करना चाहते हैं तो अपने घर में कम से कम 1 अदद मुर्गा ज़रूर पाल लें। इन जानवरों में दूसरे नंबर पर बिल्ली है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूल करीम ने फरमाया, एक औरत को बिल्ली के सबब अजाब दिया गया। उसने बिल्ली को बांध कर रखा हत्ता कि वो मर गई। वो औरत इस सबब से जहन्नम में दाखिल की गई। जब इस औरत ने बिल्ली को बांधा तो उसको खिलाया ना पिलाया और ना उसको कीड़े मकोड़े खाने के लिए आज़ाद किया। इसी तरह बिल्ली पानी पीकर झूठा कर दे तो इस पानी से वज़ू भी हो जाती है। अगर बिल्ली के झूठे पानी के अलावा पाक पानी मुयस्सर हो
تو بہتر یہ ہے کہ اس پاک پانی سے وضو کیا جائے، اور اگر صرف بلی کا جھوٹا پانی موجود ہو، اس کے علاوہ پاک پانی میسر نہ ہو، تو اس صورت میں بلی کے جھوٹے پانی سے وضو کرنا بلا کراہت درست ہوگا۔ ابو داؤد میں حدیث ہے کہ ایک عورت نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کو ہریسہ بھیجا تو وہ نماز پڑھ رہی تھیں، انہوں نے نماز میں ہی اشارہ کیا کہ اسے رکھ دے، اور بلی آئی اور آ کر اس میں سے کھا گئی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے نماز کے بعد اسی جگہ سے ہریسہ کھایا جہاں سے بلی نے کھایا۔ حضور کا فرمان ہے کہ یہ بلی پلید اور نجس نہیں بلکہ یہ تو تم پر آنے جانے والیاں ہیں۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک روایت نقل کی ہے، کشبہ بن کعب بن مالک کی حدیث میں ہے کہ ابو قتادہ رضی اللہ عنہ یہ کشبہ کے سسر ایک دن کشبہ کے پاس گھر آئے تو اس نے ان کے لیے ایک برتن میں وضو کے لیے پانی ڈالا۔ ایک بلی آئی اور پانی پینا چاہا تو انہوں نے برتن کو بلی کی جانب ٹیڑھا کر دیا تاکہ وہ پی لے۔ کشبہ کہتی ہیں اب رضی اللہ عنہ نے دیکھا کہ میں انہیں دیکھے جا رہی ہوں تو وہ کہنے لگے میری بھتیجی کیا تم اس سے تعجب کر رہی ہو؟ میں نے کہا جی ہاں، تو انہوں نے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ نجس نہیں بلکہ یہ تم پر آنے جانے والی ہے۔ گھر میں بلی پالنے کے حوالے سے فقہا کا کہنا ہے کہ گھر میں بلی رکھی جا سکتی ہے۔ بلی موذی جانور نہیں نہ ہی نجس ہے، بلکہ بلی گھر میں رکھنا فائدہ مند ہے، اس لیے کہ یہ گھر پیدا ہونے والے کیڑے مکوڑے، سانپ اور چوہے کھا جاتی ہے، اور نجس اس لیے نہیں کہ حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے نجس نہ ہونے کا بتا دیا ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا یہ نام ہی اس لیے رکھا گیا کہ وہ بلیوں پر رحم کرتے اور انہیں پالتے تھے، حتیٰ کہ وہ اس کنیت کے ساتھ ہی مشہور ہو گئے اور لوگ ان کا اصل نام ہی بھول گئے۔ ان احادیث اور دلائل سے دو باتوں کے بارے میں پتہ چلتا ہے، پہلی یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بلیوں کی کس طرح قدر کیا کرتے تھے، اور دوسری یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ مخلوق یعنی بلی اتنی بھی نجس یا ناپاک نہیں ہوتی، بلکہ یہ پاک جانور ہیں جنہیں گھر پر پالا بھی جا سکتا ہے، اور اگر بلی کسی کھانے پینے والی چیز کو جھوٹا کر دیتی ہے تو وہ کھانا بھی ہرگز ناپاک نہیں ہوتا، بلکہ بلی کے جھوٹے کھانے کو کھایا بھی جا سکتا ہے۔ محترم ناظرین، اسلامی تعلیمات کے پیشی نظر معلوم ہوتا ہے کہ بلی ایک نہایت ہی خوبصورت اور گھروں میں پالا جانے والا جانور ہے۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ کبھی بھی بلیوں کی بد دعا کا سبب نہیں بننا چاہیے، کیونکہ جب بلی کسی کو بد دعا دیتی ہے تو اس کی بربادی یقینی ہے۔ یقیناً آپ نے بھی یہ بات سنی ہوگی کہ بلی جس گھر میں بچے دیتی ہے یا جس گھر میں رہتی ہے اور کھاتی پیتی ہے تو وہاں پر رزق کی فراوانی ہو جاتی ہے۔ لہٰذا اگر اب بھی یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں تو اپنے گھر میں آنے جانے والی بلیوں سے محبت کیا کریں، اور اگر ہو سکے تو ان کے کھانے پینے کے لیے کچھ سامان ضرور رکھ دیا کریں۔ تیسرا برکت والا جانور بکری ہے۔ قرآن اور حدیث دونوں میں بکری کا ذکر آتا ہے۔ یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بکری کا دودھ بڑے شوق سے نوش فرمایا کرتے تھے، اور بکری کے دودھ کا شمار سنت غذا میں ہوتا ہے۔ بزرگوں کا کہنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بکری میں بہت ہی زیادہ برکت رکھی ہے۔ بکری کا دودھ گائے کے دودھ سے کس قدر زیادہ صحت بخش اور فائدہ مند ہوتا ہے، اس کا اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ 12 سال کی عمر کے بعد 75% لوگوں کو گائے اور بھینس کا دودھ ہضم ہی نہیں ہوتا، یعنی وہ جو دودھ پیتے ہیں تو وہ ہضم ہوئے بغیر ہی جسم سے باہر نکل جاتا ہے، جبکہ بکری کے دودھ میں بھینس اور گائے کے دودھ کے نسبت نہ صرف بہت زیادہ غذائیت پائی جاتی ہے بلکہ ایک 80 سال کے بوڑھے کو بھی بکری کا دودھ آسانی سے ہضم ہو جاتا ہے۔ جو شخص بھی یہ سوچ کر کہ بکری پالنا میری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اپنے گھر میں کم سے کم ایک بکری رکھتا ہے تو بڑے بزرگ کہتے کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اس کے گھر میں کبھی غربت آ جائے یا کسی قسم کی تنگ دستی ہو جائے۔ محترم ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم نے جانا کہ کون سے 3 جانور ہیں جن کو گھروں کے اندر پالنا انسانوں کے لیے بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہے۔ ان کو پالنے سے گھروں میں رزق کی فراوانی اور خوشحالی آتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت اور توفیق عطا فرمائے۔